अचानक जोर जोर से दरवाजा बजने की आवाज सुनाई दी। मैं हड़बड़ा कर उठ खड़ा हुआ। मैंने पिस्तौल संभाला और कमरे से बाहर निकल आया। एक सुतून की आड़ में होकर मैं बूढ़ी के कमरे के दरवाजे की तरफ देखने लगा। मैं जानना चाहता था कि उस आवाज को सुनने के बाद उस पर क्या रद्द अमल होता है। क्या बूढ़ी ने किसी से राब्ता कायम करने की कोशिश की है? यहाँ टेलीफोन वगैरह तो नजर नहीं आया था। मुमकिन है मेरी निगाहों से बच गया हूँ। बहरहाल अब देखना ये था कि बूढ़ी इस सिलसिले में क्या करती है। अगर उसने किसी को तलब कर लिया है तो फिर जो कुछ भी होगा उसकी जिम्मेदार वो खुद होगी। चंद ही लम्हे के बाद दरवाजा खुला, तेज रोशनी हुई और बूढ़ी बाहर निकल आई। मैं दम साधे खड़ा रहा था और जब वो आगे बढ़ी तो मैंने इंतहाई चालाकी से उसका ताक़ुब किया और दरवाजे के करीब एक सुतून की आड़ में खड़ा हो गया। अगर आने वाले बूढ़ी के तलब करदा अफराद थे तो यकीनी तौर पर वो उन्हें ड्राइंग रूम की तरफ ले जाती जहां उसकी दानिस्त में मैं मौजूद था, और अगर वो लोग सब के सब अंदर चले गए तो फिर मुझे दरवाजे से बाहर निकलने में कोई दिक्कत ना होगी। बूढ़ी औरत दरवाजे के करीब पहुंची और उसने बैरूनी दरवाजा अंदर से खोल दिया। बाहर से एक आवाज उभरी, मिसेस डोरिया, हम माजरत खां हैं कि इस वक्त आपको जहमत दी, लेकिन मजबूरी। बूढ़ी ने सवाल किया जिसका नाम उन्होंने डोरिया लिया था। क्या बात है? वो बोला, कुछ देर पहले अभी आपके यहाँ कोई अजनबी तो नहीं पहुंचा? एक खतरनाक मुजरिम इस इलाके में मौजूद है। बूढ़ी ने अपनी आवाज की लर्जिश पर काबू पाते हुए कहा, मुजरिम? वो बोला, हाँ, एक बहुत ही खतरनाक आदमी जिसकी हमें तलाश है। वो बोली, नहीं, यहाँ कोई नहीं आया। मैंने सरे शाम ही दरवाजा बंद कर लिया था और उस वक्त से ये दरवाजा बंद है। अभी तुम्हारी दस्तक पर मैंने दरवाजा खोला है। रात को सोने से पहले मैं अच्छी तरह घर का जायजा ले लेती हूँ। कोई अंदर नहीं छुपा हुआ, तुम इस बात से मुतमईन रहो। वो बोला, यकीनन जो कुछ आप कह रही हैं वो बिल्कुल दुरुस्त होगा। बराह करम जरा एहतियात रखिएगा और अगर कोई ऐसा शख्स रात के किसी हिस्से में यहाँ पहुँचने की कोशिश करे तो आप पहले उससे ये मालूम कर लीजिएगा कि वो कौन है। और सुनिए, यहाँ से कुछ फासले पर आपको यकीनन हमारी चौकी के बारे में मालूमात हासिल होंगी। अगर कोई शक गुजरे आपको तो किसी न किसी तरह हमें इत्तला दे दीजिएगा। बूढ़ी ने कहा, जरूर, और दरवाजा बंद कर दिया। वो वापस पलट रही थी कि मैं सुतून की आड़ से निकलकर उसके सामने आ गया। बूढ़ी का मुंह एक लम्हे के लिए खुला। उसने दोनों हाथ सीने पर रख लिए थे। मैंने कहा, शुक्रिया मोहतरम खातून, आपने मेरी मदद करके मुझ पर जो एहसान किया है, काश मैं उसका सिला आपको दे सकता। बूढ़ी औरत ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला लेकिन फिर मसलहतन खामोश हो गई। मैंने बूढ़ी की खामोशी से फायदा उठाते हुए कहा, शायद अल सुबह मैं तुम्हारा ये घर छोड़ दूं, बस इतनी सी परेशानी और उठा लो मेरे लिए। बूढ़ी खामोश रही थी। उसने मेरी बात का कोई जवाब नहीं दिया और मैं अपने कमरे में चला गया। बूढ़ी ने जो गुफ्तगू मुझे तलाश करने वालों से की थी वो चूंकि मेरे सामने नहीं की गई थी और ना ही उसे ये अंदाजा था कि मैं उसकी बातें सुन रहा हूँ, इससे मैंने ये नतीजा अखज़ किया था कि बूढ़ी मुझे नुकसान पहुंचाना नहीं चाहती। इस ख्याल से मैं किसी कदर मुतमईन हो गया था। मसला यहाँ से निकलने का था और उसके लिए एक पूरा प्रोग्राम मेरे जहन में था, बशर्ते कि मुझे उसके मौके मिल जाएं। सुबह होने में थोड़ी देर बाकी रह गई थी जब मैंने तैयारियां शुरू कर दी। मेरा ख्याल था कि बूढ़ी अपने कमरे में आराम की नींद सो रही होगी, लेकिन जब मैं मुंह हाथ वगैरह धोकर बाहर निकला तो इमारत के किचन में हल्की हल्की खड़पड़ सुनाई दे रही थी। मैं उन आवाजों की समत का अंदाजा करता हुआ किचन तक पहुंच गया। यहाँ से कॉफी की खुशबू उठ रही थी। इसका मतलब है कि बूढ़ी बहुत सुबह जाग जाने की आदी है, या फिर मुमकिन है कि मेरी तरह वो भी रात को सो न सकी हो। घर में एक खतरनाक मुजरिम छुपा हुआ हो तो फिर नींद का क्या सवाल है। उसने मुझे किचन के दरवाजे में देखा तो किसी हैरत का इजहार न किया और मेरी तरफ देखकर बोली, मैं जानती हूँ कि तुम भी सारी रात सो नहीं सके। मैंने कहा, इन हालात में मेहरबान खातून, सोने का सवाल ही पैदा नहीं होता। उसने पूछा, यहाँ से कहाँ जाना चाहते हो? मैंने कहा, मारूली, गालिबन ये इलाका यहाँ से शुमाल में है। वो बोली, हाँ, लेकिन जाने के लिए क्या रास्ता इख्तियार करोगे? तुम्हारी तलाश हो रही है। मैंने कहा, हाँ, उसके लिए परेशान हूँ। बोली, मैं उसका इंतजाम कर दूं? मैंने पूछा, वो कैसे? बोली, अगर तुम मारूली तक पहुंच जाओ तो क्या तुम अपने आप को महफूज तसव्वुर करोगे? मैंने कहा, हाँ, अगर आप मुझे वहां तक पहुंचा दें तो मैं आपका निहायत शुक्रगुजार हूंगा। बोली, तुम्हारी घड़ी में क्या वक्त हुआ है? मैंने कहा, 7 बजने में 10 मिनट बाकी हैं। बोली, ठीक 7:30 बजे वो आएगा और मैं तुम्हें उसके हवाले कर दूंगी। मैंने मुताज्जिबाना अंदाज में पूछा, कौन? बूढ़ी ने कहा, मैकमिलन नाम है उसका, खबतीस आदमी है, मुझसे बेपनाह मोहब्बत करता है। यूं समझो दूर के रिश्तेदार से मेरा भाई है। अल सुबह शहर जाता है और जरूरियात की अशिया ले आता है। यहाँ से वो अंडों के टोकरे ले जाता है। उसका बहुत बड़ा पोल्ट्री फार्म है। मैंने कहा, क्या वो खामोशी से मुझे अपने साथ ले जाना पसंद करेगा? बूढ़ी ने कहा, क्यों नहीं, जब मैं उसे कह दूंगी तो वो क्यों नहीं मानेगा। यहीं बैठ जाओ,
वो सामने स्टूल पड़ा है, उसे खिसका लो और नाश्ता कर लो। मैंने कहा, मेहरबान खातून, एक बार फिर मैं ये कहूंगा कि मैंने आपको जो तकलीफ दी उसके इवज आपने मेरे साथ बेहतरीन सलूक किया है, और इस सलूक का सिला मैं आपको नहीं दे सकता, क्योंकि कुछ अरसे के बाद मैं यहाँ से दूर चला जाऊंगा, लेकिन मेरे दिल में आपकी याद हमेशा जिंदा रहेगी। बूढ़ी की आंखों में ममता की झलकियां नजर आईं और फिर उसने खामोशी से गर्दन झुकाकर टोस्ट गर्म करना शुरू कर दिए। हम दोनों ने एक साथ नाश्ता किया। नाश्ते के दौरान उसकी आंखों से 2-3 बार आंसू छलके। मैं जानता था कि उसने एक नाम लिया था, बास्कल, जो उसका बेटा था, और जिस औरत के दिल में ममता जिंदा हो उससे किसी गद्दारी की तवक्को रखना हिमाकत थी। कम से कम उन एहसासात को मैं नजरअंदाज नहीं कर सकता था। ठीक 7:30 बजे इत्तलाई घंटी बजी और बूढ़ी ने आहिस्ता से कहा, वो आ गया है, आओ मेरे साथ ही आ जाओ। उसके साथ साथ चलता हुआ मैं बाहर निकल आया। बूढ़ी ने मुझे एक समत खड़े होने के लिए कहा और दरवाजा खोल दिया। मैं नहीं देख सका कि बाहर कौन है, अलबत्ता एक गरगराती हुई सी आवाज आई, हेलो, क्या प्रोग्राम है, क्या फैसला किया है? बूढ़ी ने कहा, कुछ नहीं, तुम मारूली जा रहे हो? आवाज आई, हाँ, तुम्हें किसी खास चीज की जरूरत तो नहीं है? वो बोली, नहीं, सब कुछ तो लाकर रख देते हो, फिर कहते हो कि मुझे किसी चीज की जरूरत है कि नहीं। वो बोला, ठीक है, और हाँ, तुमने कहा था कि शहद खत्म हो रहा है, अगर तुम कहो तो। बूढ़ी ने कहा, हाँ, थोड़ा सा शहद जरूर लेते आना, मैं तुम्हें उसकी कीमत अदा कर दूंगी। वो बोला, ठीक है, अच्छा मैं चलता हूँ। बूढ़ी की आवाज उभरी, नहीं, एक और काम करना है तुम्हें मेरा। दूसरी आवाज ने कहा, क्या? बूढ़ी ने भर्राए हुए लहजे में मुझे पुकारा, बास्कल, सामने आ जाओ। मैं दरवाजे की आड़ से निकलकर सामने पहुंच गया। मिस्टर मैकमिलन की आवाज उभरी, बास्कल? उन्होंने पुर्तगाली अंदाज के गुलमुच्छे रखे हुए थे, लंबा कद था और अच्छा खासा तनोतोश। उम्र भी ज्यादा नहीं थी, लेकिन बहरतौर अधेड़ उम्र तो थे ही। बास्कल का नाम सुनकर वो हवास बाख्ता हो गए थे। उन्होंने फटी फटी निगाहों से मुझे देखा, फिर बूढ़ी की तरफ हैरत से देखने लगे। बोला, ये बास्कल तो नहीं है? वो बोली, बास्कल जैसा है मेरे लिए, समझे? मकामी मुहाफिजों को इसकी तलाश है और अब ये जिम्मेदारी तुम्हारी है कि इसे हिफाजत के साथ मारूली पहुंचा दो। मिस्टर मैकमिलन ने सवाल किया, मुहाफिजों को इसकी तलाश है और मैं इसे मारूली पहुंचा दूं? मगर ये है कौन? बूढ़ी ने कहा, बास्कल का दूसरा रूप, और अगर तुमने ये काम पूरा न किया तो समझ लो। वो बोला, नहीं, धमकी देने की जरूरत नहीं है, तुम कह रही हो तो ठीक है, मगर मुहाफिजों से झगड़ा मोल लेना तुम जानती हो कितना खतरनाक हो सकता है। बूढ़ी ने कहा, यह खतरनाक काम तुम्हें करना है मेरे लिए। मैकमिलन बोला, ठीक है, आ जाओ भाई, मगर सुनो, अगर मुहाफिजों को तुम्हारी तलाश है तो तुम मेरे साथ बैठकर सफर नहीं कर सकोगे। अलबत्ता अंडों की टोकरियों के नीचे मैं तुम्हारे लिए बेहतरीन जगह बना सकता हूँ। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, मुझे वो जगह पसंद होगी। मिस्टर मैकमिलन ने कहा, चौकी से निकलने के बाद तुम वहां से निकल आना, फिर कोई रास्ते में हमें परेशान नहीं करेगा। मैंने उसकी बात पर गर्दन हिला दी। जिस ट्रक में मिस्टर मैकमिलन मारूली जा रहे थे उसमें अंडों के क्रेट लदे हुए थे। ट्रक में निहायत सलीके से क्रेट रखने के लिए स्टैंड बना लिए गए थे और उन क्रेटों के दरमियान इतनी जगह थी कि एक आदमी अगर सुकड़ कर उनके नीचे घुसना चाहे तो उसे कोई दिक्कत ना हो। चुनाचे 2 क्रेटों के स्टैंड के दरमियान मुझे लेटना पड़ा। मिस्टर मैकमिलन ने अंडों के कुछ क्रेट उस जगह से हटा दिए थे, अलबत्ता दूसरे क्रेट मेरे पैरों और सर के करीब करीब फिट थे। बाकी इजाफी क्रेट उन्होंने दरमियानी जगह में रख दिए थे। उस ट्रक में काफी घास भी पड़ी हुई थी जिसे अपने ऊपर डालकर मुझे अपने आप को ढकना पड़ा। ट्रक स्टार्ट होकर चल पड़ा। मिस्टर मैकमिलन अपना खौफ दूर करने के लिए कुछ गुनगुना रहे थे। सुबह के उजाले फैलते जा रहे थे, परिंदों की डारें आसमान की वसतों में परवाज कर रही थी। मैंने बाहर के मंजर देखने के लिए थोड़ी सी जगह बना ली थी और आसमान का थोड़ा सा हिस्सा मुझे नजर आ रहा था, क्योंकि बाकी हिस्सा क्रेटों की आड़ में छुप जाता था। सफर जारी रहा। ट्रक को झटके नहीं लग रहे थे। मिस्टर मैकमिलन यकीनन रास्ते के हर पेचोखम से खूब वाकिफ थे और बड़ी महारत से ट्रक को हमवार रास्ते पर ले जा रहे थे, क्योंकि अंडों का मसला था। चौकी के करीब थोड़ी देर के लिए ट्रक रुका। किसी से कुछ गुफ्तगू हुई। मुझे अंदाजा नहीं हो सका कि गुफ्तगू की नौयत क्या है, मगर किसी ने कुछ देखने की कोशिश नहीं की थी। चंद ही लम्हे के बाद ट्रक आगे बढ़ गया। मैं जानता था कि मिस्टर मैकमिलन चूंकि रोजाना इन रास्तों से गुजरते हैं इसलिए कोई उन पर शुबा नहीं कर सकता, लेकिन उनसे मेरे बारे में पूछा जरूर गया होगा। तकरीबन 15 मिनट तक सफर करते रहने के बाद ट्रक रुक गया और मिस्टर मैकमिलन की आवाज सुनाई दी, अब तुम एहतियात के साथ वहां से निकलकर मेरे पास आ जाओ, तुम्हें वहां लेटे लेटे तकलीफ हो रही होगी। मैंने ऊपर से घास हटाई और तिनके झाड़ता हुआ एहतियात से ट्रक के पिछले हिस्से से नीचे उतर आया और मिस्टर मैकमिलन के बराबर वाली सीट पर जा बैठा।
انہوں نے ٹرک کو گیئر میں ڈال کر آگے بڑھاتے ہوئے کہا، آگے محافظوں کا کوئی وجود نہیں ہوتا۔ ارے ہاں، یہ تمہاری گردن میں کچھ تنکے اٹکے ہوئے ہیں، انہیں باہر پھینک دو۔ میں نے ان کا شکریہ ادا کیا اور اپنی صفائی کی۔ بقیہ سفر نہایت پرسکون انداز میں گزرا۔ مارولی پہنچنے کے بعد میرے لیے آسانیاں تھیں اور میں اپنا یہ سفر طے کر کے مطلوبہ جگہ پہنچ سکتا تھا۔ ہوم منسٹر مسٹر آئن شلائر نے میرے لیے جو آسانیاں پیدا کی تھیں ان کا روح رواں سن مین تھا، اور سن مین نے مجھے بتا دیا تھا کہ مارولی سے ایک طویل فاصلہ طے کرنے کے بعد مجھے کہاں پہنچنا ہے۔ مارولی تک میری یہ مہم بخیر خوبی کامیابی سے ہمکنار ہوئی تھی۔ فلم میرے پاس محفوظ تھی اور مجھے خوشی تھی کہ میں وہ کام کرایا تھا جس سے فلسطین کا مفاد بھی وابستہ تھا اور مسٹر آئن شلائر کی شرط بھی۔ انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ ان کا یہ کام میں کر دوں اور تہذیب میلکم ایکس کے سلسلے میں وہ مجھ سے تعاون کریں گے۔ یہ الگ بات ہے کہ اپنی اس کامیابی کے بعد بھی مجھے اس بات کا یقین نہیں تھا کہ مسٹر آئن شلائر تہذیب میلکم ایکس کے سلسلے میں کوئی یقینی اور مؤثر کارروائی کر چکے ہوں گے۔ البتہ اگر مجھے وہاں کام کرنے کی سہولتیں مل جائیں تو میں یقیناً کچھ نہ کچھ کام کر سکتا تھا۔ مسٹر آئن شلائر اگر تہذیب میلکم ایکس کی تلاش میں ناکام رہے تو یہ صرف ان کا قصور نہیں ہوگا، کیونکہ معاملہ گرین پول کا تھا۔ مارولی پہنچنے کے بعد میں نے مسٹر میک ملن کا شکریہ ادا کیا اور وہاں سے اپنی منزل کی جانب چل پڑا۔ مارولی سے مطلوبہ جگہ تک کا سفر حسب توقع خطرات سے پر تھا۔ بہت سی الجھنیں اٹھانا پڑی مجھے، البتہ جو سہولتیں اور معلومات مجھے فراہم کر دی گئی تھیں ان کی مدد سے مجھے اپنی مطلوبہ جگہ پہنچنے میں دقت نہ ہوئی۔ ہوٹل گیلارڈ کے کمرہ نمبر 27 میں مجھے جس شخصیت سے ملاقات کرنا تھی اسی کے ذمے میری واپسی کا مکمل بندوبست تھا۔ گیلارڈ کے کمرہ نمبر 27 پر جب میں نے دستک دی تو ایک نوجوان اور خوبصورت سی عورت نے میرا استقبال کیا۔ اسپینش معلوم ہوتی تھی یا پھر خد و خال ہی ایسے تھے۔ اس نے مسکراتی نگاہوں سے مجھے دیکھا اور اندر آنے کی پیشکش کی۔ بولی، شاید میں علی یار خان سے مخاطب ہوں۔ میں نے کہا، ہاں مادام مارینا، مجھے بھی آپ کے بارے میں بتا دیا گیا تھا۔ وہ بولی، گڈ، آئیے تشریف لائیے، یہ بتائیے کیا پینا پسند کریں گے۔ میں نے کہا، میرا خیال ہے اس وقت پینے کا سلسلہ ملتوی کر کے کھانے کی بات کی جائے تو بہتر ہے۔ اس نے کہا، او ہاں سوری، واقعی کھانے کا وقت ہو گیا ہے۔ اور تھوڑی دیر کے بعد ہمارے سامنے کھانا لگا ہوا تھا۔ مرینا محتاط عورت تھی، ضرورت سے زیادہ۔ اس نے ایک لفظ بھی نہیں کہا۔ کھانے سے فارغ ہونے کے بعد ہم نے کافی پی۔ کافی ختم کر کے مرینا اپنی جگہ سے اٹھی اور کچھ کاغذات لا کر میرے سامنے رکھ دیے۔ بولی، اب ہمیں صرف اس طیارے کا انتظار کرنا ہے جو آپ کو یہاں سے لے کر روانہ ہو جائے، اور اس کے لیے میں نے ابھی تک ایئرپورٹ سے رابطہ قائم نہیں کیا۔ ظاہر ہے مجھے علم نہیں تھا کہ آپ کی واپسی کب تک ہوگی۔ میں نے پوچھا، کیا آپ بھی میرے ساتھ چلیں گی مس مرینا؟ اس نے میری غلطی کی تصحیح کرتے ہوئے کہا، مسز کولن کراؤزے۔ میں نے مسکرا کر گردن خم کر دی۔ مجھے اس سے کیا دلچسپی ہو سکتی تھی کہ وہ شادی شدہ ہے یا غیر شادی شدہ۔ مرینا کراؤزے کی مدد سے بقیہ معاملات طے ہوئے اور میں ایک طیارے سے واپس چل پڑا۔ پورا پروگرام میرے سامنے تھا۔ اپنی منزل پر پہنچ کر میں اس ہوٹل میں مقیم ہو گیا جس کے بارے میں مجھے بتا دیا گیا تھا۔ ہوٹل پہنچنے کے بعد میں نے ایک بھرپور نیند لے کر تھکن دور کرنے کا فیصلہ کیا اور بستر میں گھس گیا۔ باقی سارے کام اس کے بعد۔ دوپہر کو تقریباً 1 بجے جاگا تھا۔ پیٹ میں چوہے دوڑ رہے تھے، چنانچہ سب سے پہلے غسل سے فارغ ہو کر کھانا طلب کیا اور خوب پیٹ بھر کر کھایا۔ خاصا مطمئن تھا۔ اس وقت ذہن میں کچھ اور خیالات بھی آئے تھے جن کے تحت چند ایک ضروری کام نمٹانا تھے، چنانچہ تیار ہو کر باہر نکل آیا۔ ممکن ہے مسز کولن کراؤزے نے سن مین کو یا اپنے محکمے کو میرے بارے میں ہدایات دے دی ہوں۔ پتہ نہیں اس دوران کسی نے مجھ سے رابطہ قائم کرنے کی کوشش کی یا نہیں۔ اپنی تیاریوں کے سلسلے میں تھوڑی دیر کے لیے بازاروں میں بھی آنا پڑا تھا۔ ضروری امور کی انجام دہی کے بعد ایک پبلک کال بوتھ کے ذریعے میں نے سن مین سے رابطہ قائم کیا۔ فوراً ہی سن مین کی آواز فون پر سنائی دی۔ ہیلو، کون؟ میں نے کہا، علی یار خان بول رہا ہوں۔ وہ بولا، گڈ مسٹر علی، آپ واپس آ گئے۔ میں نے کہا، ہاں اسی لیے آپ سے مخاطب ہوں۔ وہ بولا، کیا ہوٹل ہی سے فون کر رہے ہیں؟ میں نے کہا، نہیں، ایک پبلک کال بوتھ سے۔ وہ بولا، یہ آپ نے اچھا کیا مسٹر علی، آپ اپنے ہوٹل واپس جائیے۔ آدھے گھنٹے کے بعد میرا ایک آدمی آپ کے پاس پہنچ جائے گا۔ اس کا نام رابرٹ پال ہے، وہ آپ کو لے کر میرے پاس آ جائے گا۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، اور مزید کسی گفتگو کے بغیر فون بند کر کے باہر نکل آیا۔ ہوٹل پہنچا تو تقریباً 10 منٹ انتظار کرنے کے بعد سن مین کا آدمی میرے پاس پہنچ گیا۔ وہ پیلے رنگ کی ایک کار میں مجھے لے کر سن مین کے گیراج کی جانب چل پڑا۔ 10 منٹ ہی مزید سفر کرنے کے بعد میں اس پراسرار جگہ پہنچ گیا جہاں سن مین سے پہلی بار میری ملاقات ہوئی تھی۔ سن مین اپنے مخصوص کمرے میں موجود تھا۔ اس کے چہرے پر سرد مہری کے آثار تھے، کوئی گرم جوشی نہیں تھی۔ میں اس کے سامنے جا بیٹھا۔ مجھے اس کی سرد مہری پر حیرت تھی۔
اس نے مجھے سرد نگاہوں سے دیکھتے ہوئے کہا، حالات میں ایک دم نمایاں تبدیلی پیدا ہو گئی ہے مسٹر علی۔ میں نے کہا، کیا مطلب؟ بولا، مطلب تو نہیں سمجھا سکتا، لیکن مسٹر آئنشلائر کا منصوبہ فیل ہو گیا ہے اور انہوں نے مجھے آپ کے بارے میں کچھ ہدایات دی ہیں۔ میں نے متعجبانہ انداز میں پوچھا، کیا؟ وہ بولا، آپ ہی بتائیے کہ آپ کو اپنے دوسرے مرحلے میں کامیابی نصیب ہوئی یا نہیں۔ میں نے کہا، اس کا جواب دینے سے پہلے میں ان بدلے ہوئے حالات کے بارے میں جاننا چاہتا ہوں، اور ذرا یہ بتائیے کہ مسٹر آئنشلائر سے رابطہ کس طرح قائم ہو سکے گا۔ وہ بولا، مسٹر آئنشلائر اس وقت یہاں موجود نہیں ہیں، ملک سے باہر گئے ہوئے ہیں۔ ویسے ہمیں آپ کی پہلی کامیابی کی اطلاع تو اخبارات کے ذریعے ہی مل گئی تھی۔ آپ نے بے شک اپنا کام بڑے اعتماد سے کیا، لیکن کیا کیا جائے، حالات نے جو کروٹ بدلی ہے اس کے تحت تمام تر کارروائی ناکام ہو گئی، اور سچ بات یہ ہے کہ آپ کی کاوشوں کا کوئی صلہ ہمیں نہیں مل سکا۔ میں حیرت سے منہ کھولے یہ تمام گفتگو سن رہا تھا۔ میں نے سن مین کی شکل دیکھتے ہوئے کہا، مسٹر سن مین، آئنشلائر کب تک واپس آئیں گے؟ وہ بولا، میں ان کے پروگراموں سے زیادہ واقفیت نہیں رکھتا، شاید مسٹر شلائر نے آپ سے میرا صحیح طور پر تعارف نہیں کروایا۔ میں کوئی سیاسی آدمی نہیں ہوں، بلکہ مسٹر آئنشلائر کے لیے چھوٹے موٹے کام کر لیتا ہوں، وہ بھی بالکل ذاتی تعلقات کی بنیاد پر۔ چنانچہ مجھے ان کے سیاسی مشاغل کے بارے میں کچھ نہیں معلوم۔ البتہ یہاں سے جاتے ہوئے انہوں نے مجھ سے اتنا کہا تھا کہ اگر آپ واپس آ جائیں تو آپ کو یہ اطلاع دے دی جائے کہ ہمارے وہ مقاصد مکمل طور پر ناکام ہو چکے ہیں جن کے لیے اب تک کارروائی کی جا رہی تھی۔ میں نے کہا، اگر آئنشلائر کے بارے میں آپ کو مکمل معلومات نہیں ہیں تو آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ مجھ سے ملاقات کے بغیر ہی انہوں نے اپنے طور پر یہ فیصلہ کر لیا ہے؟ وہ بولا، اس لیے کہ انہوں نے مجھ سے یہ باتیں کی تھیں۔ میں نے کہا، خیر، میں آپ سے مزید سوالات نہیں کروں گا کیونکہ آپ نے یہ چند الفاظ کہہ کر میری زبان بند کر دی ہے۔ میں بس آئنشلائر سے ملاقات کا خواہش مند ہوں۔ سن مین بولا، آپ اپنی دوسری مہم میں کامیاب ہوئے یا نہیں؟ میں نے کہا، اس کے بارے میں بتانے سے کیا فائدہ؟ سن مین بولا، مسٹر آئنشلائر نے مجھ سے کہا ہے کہ وہ فلم آپ سے لے لی جائے جو آپ نے تیار کی ہے، ممکن ہے کسی مرحلے پر ہمارے کام آ سکے۔ میں نے کہا، ہرگز نہیں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ فلم ایک معاہدے کے تحت مجھے ان کے حوالے کرنا تھی اور ان سے گفتگو کیے بغیر میں فلم آپ کو نہیں دوں گا۔ سن مین بولا، نہیں ڈیئر، فلم تو مجھے ہی دے دو، اس کے بعد اگر چاہو تو یہاں رک کر مسٹر آئنشلائر کا انتظار کر سکتے ہو، جو تقریباً بیکار ہی ہوگا۔ غالباً اب وہ تم سے ملنا بھی پسند نہیں کریں گے۔ حالات کا یہ نیا رخ میرے لیے انتہائی ڈرامائی تھا۔ یہ تبدیلی اچانک کیوں ہوئی؟ مسٹر آئنشلائر کا رویہ کیوں بدل گیا؟ کیا یہ صرف سن مین کی شرارت ہے؟ یہ بات بھی میں جانتا تھا کہ وہ ایک جرائم پیشہ آدمی ہے، زیر زمین دنیا کا کنگ۔ ممکن ہے اس نے اپنے طور پر کوئی تبدیلی کی ہو۔ ان حالات میں میرے لیے بڑے خطرات پیدا ہو گئے تھے اور اس کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا ضروری تھا۔ میں نے پرخیال انداز میں گردن ہلائی اور پھر اس کے سامنے رکھے ہوئے سگار بکس سے ایک سگار نکال لیا، جس پر سن مین نے چونک کر مجھے دیکھا لیکن منہ سے کچھ نہ بولا۔ البتہ قریب رکھا ہوا لائٹر اس نے میری جان میں بڑھا دیا تھا۔ یہ اظہار دوستی کے طور پر تھا۔ میں لائٹر اٹھا کر سگار سلگانے لگا۔ سن مین کو شبہ بھی نہیں تھا کہ میں کیا کرنے جا رہا ہوں۔ میں نے لائٹر اپنے سامنے ہی رکھ لیا اور سگار کے گہرے گہرے کش لینے لگا۔ میرے ذہن میں ایک منصوبہ تھا۔ پھر میں نے جیب میں ہاتھ ڈال کر وہ فلم نکالی جو سن مین کے خیال میں مطلوبہ فلم تھی، لیکن خوش بختی یہ تھی کہ میں نے اس سلسلے میں اپنے طور پر جو بندوبست کیا تھا وہ میرے کام آ رہا تھا۔ فلم نکال کر میں نے اس کا رول کھولا اور سن مین چونک کر مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے آہستہ سے کہا، یہ وہ فلم ہے سن مین جو میں نے جان کی بازی لگا کر حاصل کی ہے؟ سن مین بولا، یقیناً، لاؤ یہ مجھے دے دو۔ ہر چند کے مسٹر آئنشلائر کو اب اس کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ان کا خیال ہے کہ یہ ریکارڈ میں رہنا چاہیے، ممکن ہے کسی کام آ جائے۔ میں نے کہا، لیکن اس فلم کے عوض انہیں میرے لیے جو کام کرنا تھا وہ نہ کر سکے، چنانچہ اب وہ اس فلم کے حقدار بھی نہیں ہیں۔ سن مین بولا، آپ کو ہوش مندی سے کام لینا چاہیے مسٹر علی یار خان، یہاں آپ کی پوزیشن بڑی مخدوش ہو چکی ہے۔ میں نے کہا، میں جانتا ہوں اور میں ہوش مندی ہی سے کام لوں گا، یقیناً میں اپنی اس مخدوش پوزیشن کو مزید مخدوش نہیں بناؤں گا۔ میں نے کہا اور لائٹر اٹھا لیا۔ سن مین سمجھ نہیں پایا تھا کہ میں کیا کرنا چاہتا ہوں۔ دوسرے لمحے لائٹر کا شعلہ چمکا اور میں نے یہ شعلہ فلم سے لگا دیا۔ باریک مائکرو فلم ایک لمحے میں جل کر راکھ ہو گئی۔ سن مین اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ ایک لمحے کے لیے اس کا چہرہ آگ کی طرح سرخ ہو گیا تھا۔ وہ خونخوار انداز میں مجھے گھورتا رہا۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجئے۔